اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. پیارے بچوں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں آپ کا استاد محمد اکبر لون، ٹیچر UPS ملباغ، ڈسٹرکٹ کپوارہ، زون ڈنگیٹ. پیارے بچوں، آج کا جو لیسن یہ جماعت ہشتم کے لیے ہے، یعنی 8ویں جماعت کا، یہ جو ٹاپک وہ ہے چند خلا باز خواتین. یہ لیسن ہم نے پڑھا ہے، اس کے سوالات کچھ رہے ہیں. آج ہم سوال نمبر 5 پر جائیں گے. سوال نمبر 5 پیج نمبر 80 پر، یعنی 80 پر ہے. یہ 5واں سوال ہے. سوال: خلا میں جانے والی امریکی خواتین کون کون سی ہیں؟ بیٹو، آج یہی سوال ہمیں کرنا ہے کہ امریکہ کس کس زن گئی خلائی سفرس پہ. ات مزن اسی بالکل سوالک جواب یتی. یت سوالس سن جواب ہم 3 زن گسان امریکہ. بہ کیا لکھو گوبرو ات سوالس جواب؟ خلا میں جانے والی خواتین کون کون سی تھیں؟ امریکی خواتین. امریکی 3 خواتین خلا میں گئی. گوبرو اخ کیا اس سیلی رائڈ، سیلی، بیاکھ کیا اس گوبرو کتی سیلوان. بیاکھ کیا اس گوبرو 3یم خاتون جوڈتھ رنجنک. بیاکھ جوڈتھ رنجنک. گو آس 3 امریکہ چہ خلا باز خواتون یم خلاس مز گئی. ام پتہ گوبرو 6یم سوال: ہندوستانی خلا باز خاتون کا کیا نام تھا؟ ہندوستانچ خلا باز خاتون اس کلپنا چاولہ. کس اس؟ کس اس یہ ہندوستانی خلا باز؟ ہندوستانی خلا باز کس اس گوبرو؟ ہندوستانی خلا باز خاتون کلپنا چاولہ. کس اس؟ کلپنا چاولہ. ہندوستانی خلا باز خاتون کا نام کیا ہے؟ ہندوستانی خلا باز خاتون کا نام کلپنا چاولہ ہے. ام پتہ کیا گوبرو کوسچن نمبر 7. کلپنا نے اپنے کس قول کو سچ کر دکھایا؟ کلپنن کیا ونیا پنہ زبان پتہ دتا تم یہ ثابت کرت. کلپنن وون بہ چھس خلائی مشن خاطر بنیامز تہ، بہ گژھ مرن تہ امی خاطر. وہ کیا ون؟ یہ چھ ونان پنن قول ام سن زبان: میں خلائی مشن کے لیے بنی ہوں اور اسی کے لیے مروں گی. امی خاطر مرتبہ. یہ کمون؟ کلپنا چاولہ، یعنی ہندوستانچ خلا باز خاتون. گوبرو یت کنن 7 سوال کر کمپلیٹ.
वो अम पतन खाली जाय पूर करने यह क्वेश्चन नंबर 3 खाली जाय करियो सो पूर खाली जगहें पूर कीजिए वो गोबरो गॉड खाली जाय क्या दरअसल डैश डैश को खला में बेचने की डैश डैश थी यह गोबरो गॉड खाली जाय दरअसल इंसान क्या याद गोबरो अत खाली जाय निशी गोथन ये दरअसल इंसान को खला में बेचने की तैयारी थी गो क्या बात गोथन अख आव गोड़ी जाय इंसान दमिस निश खाली जाय निश आव अत तैयारी यहाँ से इंसान गोड़ी तैयारी ये दरअसल इंसान को खला में बेचने की तैयारी थी कैसे ये कंप्लीट खाली जाय गोड़ी किस आव इंसान दम खाली जाय निश आव अत तैयारी अति गो ये कंप्लीट अम पत् गोबरो दम खाली जाय खलाबाजी की डैश डैश में औरतें भी डैश डैश नहीं रही खलाबाजी की मुहिम मीम हेत मीम मुहिम खलाबाजी की मुहिम में औरतें भी मर्दों दोमी जाय आवत मर्दों औरतें भी मर्दों से पीछे नहीं रहें मर्दों से गोबरो यह दम खाली जाय यह वनान खलाबाजी गो यह खलाई सफर अत मन रोज जन पथ कह उमो तोर शाना बशाना मर्दन सत बराबर मुकाबल गो आज जाय आव खलाबाजी की मुहिम में औरतें भी मर्दों से पीछे नहीं रहें अम पत गई गोबरो त्रेयम खाली जाय वनान अमेरिका की डैश डैश खवातीन कामयाबी के साथ डैश डैश का सफर कर चुकी हैं अमेरिका की 3 खवातीन क्या यह अमेरिका की 3 खसुम 3 खवातीन कामयाबी के साथ खला का सफर कर चुकी हैं गो बिकिस जाय खाली जाय निशास खला मकलिया से ये त्रेयम खाली जाय गोबरो अम पत् ब्या खाली जाय 4 खाली जाय डैश डैश पहली हिंदुस्तानी खलाबाज है युस गोडीच हिंदुस्तान खलाबाज खलाई मुहिम मज गोडियुक सफर केम कोर्मुत यह कल्पना चावला ना यह वनान बदल चीज यह वनान डैश डैश पहली हिंदुस्तानी खलाबाज हैं हिंदुस्तानो गोडियुक खलाबाज कुस ओस युस खलास मज गो अमिस क्या ओस नाव राकेश शर्मा क्या ओस नाव राकेश शर्मा गो राकेश शर्मा पहले हिंदुस्तानी खलाबाज हैं अम पत क्या गए 5 खाली जाय इन ख्वाबों को पूरा करना ही डैश डैश ने अपनी जिंदगी का डैश डैश बना लिया इन ख्वाबों को पूरा करना ही इसने अपनी जिंदगी का मकसद बना लिया इन ख्वाबों को पूरा करना ही गो अदद क्या इसने अपनी जिंदगी का मकसद दमी खाली जाय निश मकसद बना लिया था शाबाश गोबरो 6 खाली जाय अत मज इनकी इस डैश डैश कुर्बानी को हमेशा याद रखा जाए इनकी इस अजीम गो 6 खाली जाय इनकी इस अजीम कुर्बानी को हमेशा याद रखा जाएगा गोबरो इत कन गए सवाल
اتنے کمپلیٹ ون یت مزن بیٚیہِ کینٛہہ سوال روٗدۍ اَڑٕ لیکھِ اَسہِ کوسچن نمبر 4 روٗد 5 روٗد 6 روٗد 7 روٗد اِنشاء اللہ نٔیِس سبقس منٛز کرو أسۍ یِمہٕ کمپلیٖٹ تہٕ وٕنکٮ۪نس دِیِو اِجازت خۄدایس حوالہٕ.